बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। आज का कटन रेजर पहले आपके साथ शेयर करूं, फिर आपको बताऊं नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब में बाकायदा रब्ता हुआ और अनकरीब एक मुलाकात भी होने जा रही है और उस मुलाकात के हवाले से तस्दीक भी हो गई है। खुद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब तस्दीक कर रहे हैं और इरफान सिद्दीकी साहब मोतमद ख़ास मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के वो तस्दीक कर रहे हैं। लेकिन उस मुलाकात में और उस गुफ्तगू के दौरान बहुत से दावे ज़रूर सामने आए हैं, जिसमें इस बार वज़ीर आज़म पाकिस्तान का लाहौर से नहीं होगा। एक ये दावा है और एक ये दावा है कि 21 अक्टूबर के जलसे ने नवाज़ शरीफ को चौथी बार वज़ीर आज़म डिक्लेयर कर दिया। इसकी डिटेल्स तफसीलात मैंने डेफिनेटली आगे बतानी है। कोर कमेटी का इजलास हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, बड़ा ही दंदान शिकन किस्म का एलामिया जारी हुआ है, उसकी कुछ डिटेल्स हैं वो मैंने आपको बतानी है। इसके अलावा दीगर अहम तरीन पेशरफ्त हैं उससे मुतलिक मैं आपको आगाह करूँ। तो सबसे पहले जी मैं आज के ज़रा कटन रेजर से मुतलिक बता दूँ, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के लिए आज एक अहम तरीन दिन है जी। और इमरान खान के साइफर समेत 3 अहम केसेस की समाअत है आज, वो हो रही है और सारी की सारी इस्लामाबाद की हदूद में ही हो रही है। सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक समाअत है और फिर जेल के अंदर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खसूसी अदालत है, जी हाँ उसकी समाअत है साइफर केस के हवाले से। साइफर केस में जेल में समाअत में आज बाकायदा ट्रायल का आगाज़ होगा इमरान खान साहब के, और कंफर्म इतला दिया है कि 3 गवाहों के बयान रिकॉर्ड किए जाएंगे और ना सिर्फ रिकॉर्ड होंगे उसके बाद उनके ऊपर जरा भी आज ही शुरू हो जाएगी। और ये है यानी साइफर केस में आज बाकायदा, क्योंकि पिछली बारी चालान नहीं मांगा था, नहीं मिला था और फिर लास्ट समाअत में उन्होंने कहा था कि जिस साइफर के ऊपर ये सारा मुद्दा इमरान खान साहब के खिलाफ खड़ा किया गया है उस साइफर की अभी तक कॉपी या उस साइफर की क्या हकीकत है वो हमारे सामने नहीं है। वो साइफर हमारे सामने हो तो हम गवाहों के ऊपर किसी किस्म का गुजारा कर सकते कि किस तरह पाकिस्तान के कवानीन तोड़े गए हैं, किस तरह आइन को तोड़ा गया है, किस तरह कौमी सालमियत को ख़तरे में इमरान खान साहब ने डाला हुआ है ना। तो इस बना पर पिछली बार भी गवाह आए थे और गवाही नहीं दे सके थे, लेकिन आज का यह है कि 3 गवाहों के बयान रिकॉर्ड किए जाएंगे। 9 से 10:30 बजे तक सबसे पहले इमरान खान साहब की उनके वकला से मुलाकात कराई जाएगी और शाह महमूद कुरैशी की भी मुलाकात कराई जाएगी और 10:30 बजे समाअत का आगाज़ होगा, जिसमें इमरान खान साहब के वकील हैं सलमान सफदर और नए वकील हैं सिकंदर जुल्कुनैन। ये सिकंदर जुल्कुनैन सलीम, जी हाँ ये अभी रिसेंटली हायर किए गए इमरान खान साहब के लिए। इनके हवाले से है कि ये बाकायदा अब इनकी सर्विसेज ली गई हैं साइफर केस के हवाले से। उधर साइफर केस की खसूसी अदालत के जज की तैनाती पर एक सवाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और जेल में ट्रायल से मुतल्लिक, जी हाँ ये भी एक सवाल है। सिंगल बेंच जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब था, तो उन्होंने कहा था कि नहीं साइफर केस की जो खसूसी अदालत है और उसका जो जज है वो बिल्कुल अप टू द मार्क है, मेरिट के मुताबिक है, उसकी तैनाती भी सही है और जेल ट्रायल से मुतल्लिक हमें किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं है। तो तारीख वो उन्होंने मुस्तरद कर दिया था जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने। तो उसके ख़िलाफ़ ना इंट्रा कोर्ट अपील की थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपील है जिसे जस्टिस मियाँ गुल हसन जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस समन रिफ़त साहिबा जी, जी हाँ ये 2 इंट्रा कोर्ट अपील में ना ये जो बेंच है ये आज उसकी समाअत करेगा। तीसरा तोशा खाना के फौजदारी केस में, जी हाँ जिस पे इमरान खान साहब को सज़ा हुई थी, उस सज़ा के ख़िलाफ़ मरकज़ी अपील है कि ये केस बनता ही नहीं है और उस अपील पर आज जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, मशहूर ज़माना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब और जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब, जी हाँ ये आज उसकी समाअत भी करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अदालत ने ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन को नोटिस भिजवाए हुए हैं और लेट्स सी देखें आज इन 3 अहम तरीन केसेस के अंदर क्या होता है। दीगर पेशरफ्त में आगे करूँ तो पाकिस्तान तहरीक से आखिर में मैं नवाज शरीफ और जरदारी साहब की फ़ोन कॉल और मुलाकात से मुतल्लिक आपको बताता हूँ जो हुई है जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने कल एक इजलास बुलाया, उसके बाद बड़ा तगड़ा एलामिया जारी किया गया जिसमें इमरान खान साहब को खराज तहसीन पेश किया गया। उन्होंने कहा कि 100 रोज़ से पूरी ये और इसमें वकला ज़्यादा है ये भी मैं आपको बताऊँ, उन्होंने कहा 100 रोज़ से ज़ायद वक्त कैद में हो चुका है इमरान खान साहब को और इमरान खान के हौसले से ही कौम को हौसला मिला है। और कोर कमेटी में शरीक हामिद खान साहब ने कहा है कि लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देना चाहते हैं, हम इस मौके को किसी तौर पर भी ज़ाया नहीं करेंगे, मुल्क के कोने कोने से हम अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की ज़रा गौर तलब बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की खसूसी हिदायत पर तमाम जबर और रियासती बर्बरियत के बावजूद कौमी और सूबाई असम्बलियों में इंतखाब लड़ेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो ये फ़ैसला
ہو چکا ہے جی. امیدوار نامزد ہوں گے. عمران خان بے گناہ ہیں اور جیل میں ہیں، اور یہ بے گناہ عمران خان جیل سے رہا ہو کر تاریخی انتخابات میں قوم کی قیادت کرے گے. یہاں مجھے ڈاؤٹ ہے. نہیں تو پھر یہ 16-17 مہینے اور پھر 9 مئی اور 9 مئی کے بعد توشہ خانہ، توشہ کے بعد سائفر کے بعد 9 مئی کے کیسز، ان سب کی پریکٹس کی وجہ کیا بنی؟ اگر عمران خان صاحب کو الیکشن کے اندر انہوں نے باہر رہنے دینا اور انتخابی مہم چلائیں گے. یہاں مجھے تھوڑا اختلاف ہے. باقی چیزوں میں تو میں یہاں کانٹراڈکٹ کر سکتا ہوں. ساتھ ساتھ اس اعلامیے میں الیکشن کمیشن کو لیول پلینگ فیلڈ والا جو وعدہ اور جو دعویٰ جو انہوں نے 30 نومبر کے بعد دینا ہے، اس کو بھی انہوں نے یاد کرایا ہے. عدالتوں کو یہ یاد کرایا کہ انتظامی طاقت کی بنیاد پر جھرلو کو روکا جائے. یعنی یہ جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہے نا، جتنے بھی افسران ہیں اب تک پی ڈی ایم کی حکومت کے شہباز شریف صاحب کے لگے ہوئے ہیں. ایون عدالت کے حکم کے باوجود، الیکشن کمیشن کے حکم کے باوجود، اس وقت ڈی سی اسلام آباد بھی وہی ہیں جو شہباز شریف صاحب نے لگائے تھے، آئی جی اسلام آباد بھی وہی ہیں جو شہباز شریف صاحب نے لگائے تھے. اس کے علاوہ بھی ملک بھر میں تمام کے تمام وہی افسران ہیں جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے جن کی ٹرانسفر پوسٹنگ کی تھی. ٹھیک ہے. اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ بھی کیا ہے کہ پی ڈی ایم اور نگران حکومت پر وائٹ پیپر جاری کریں گے. یعنی یہ نیکسٹ لیول پہ ہے، یہ انڈر اٹیک پہ ہے پاکستان تحریک انصاف. یہ ڈیفنس کھیلنے کے پلان میں نہیں ہے، اور یہ سب پلان ڈیفینیٹلی وکلا کے ہاتھوں ایگزیکیوٹ ہونے. میں نے آپ کو بتایا پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت کور کمیٹی میں وکلا ایگزسٹ کر رہے ہیں. عمران خان صاحب کے کیسز کو وکلا دیکھ رہے ہیں. پاکستان کی مین سٹریم میڈیا پر وکلا ہی پاکستان تحریک انصاف کے جو ان کا کیس پلیس کر رہے ہیں. تو بہرحال وہاں نون لیگ کے اجلاسوں کے بعد نون لیگ پیپلز پارٹی نون لیگ کو لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہی ہے، پیپلز پارٹی ان کو ایمن فیلڈ یاد کرا رہی ہے. وہاں یہ سب ہے، لیکن یہاں تیاریاں اس قسم کی ہیں. اب آ جاؤں اس ملاقات سے متعلق. جی مریم اورنگزیب صاحبہ کے متعلق 21 اکتوبر کو نواز شریف صاحب نے آ کر پاکستان کے چوتھے بار وزیر اعظم بننے کا اعلان کر دیا تھا. اچھا، اس کے بعد رات کو یہ خبر پتہ چلی کہ لیکن اس خبر سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب اس خبر کی تصدیق کی کہ میاں محمد نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کی فون پہ بات ہوئی ہے جی، اور عنقریب ان کی ملاقات بھی، اس کی تصدیق بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی. لیکن اس سے پہلے جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے، فیصل کریم کنڈی وغیرہ وہ اس کو ڈینائی کرتے رہے، لیکن بلاول صاحب نے کہا کہ ہاں یہ ہوئی تھی، لیکن یہ پرانی خبر ہے. خبر پتہ آج چلی لیکن یہ پرانی خبر ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے بلاول بھٹو صاحب نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ یہ جتنی باتیں ملاقاتیں ہوتی رہے لیکن اس بار پاکستان کا وزیر اعظم لاہور سے نہیں ہوگا. اچھا جی، اور پھر تصدیق بھی کی اور انہوں نے کہا یہ بالکل بات ہوئی ہے اور ریاست بچانے کی بات چیت ہوئی ہے نواز شریف اور شہباز شریف میں، اور آگے بڑھنے پر بات ہوئی ہے. یعنی مستقبل قریب میں ملاقات کا عندیہ بھی دیا گیا ہے. لیکن انہوں نے یہ ضرور کہا کہ یہ 21 اکتوبر کو ہوئی تھی. اور ویسے میں آپس کی بات ہے، کیا وہ کہہ رہے ہیں جی اس باری وزیر اعظم لاہور سے نہیں ہوگا، تو ظاہر بات ہے بلاول بھٹو زرداری کے لیے کہہ رہے ہوں گے کہ میں آؤں گا. ٹھیک ہے، عمران خان صاحب سے متعلق تو نہیں کہیں گے. تو وہ کہہ رہے ہیں جی 21 اکتوبر کو تصدیق ہو چکی ہے، نواز شریف صاحب پاکستان کے چوتھی بار وزیر اعظم بن رہے ہیں. کیا یہ حق، یہ دعوے کا حق پاکستان تحریک انصاف کو حاصل ہے؟ کیا حالات یہ موافق ہے؟ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو سینیٹر عرفان صدیقی صاحب نے بھی تصدیق کی ہے کہ جی 22 اکتوبر کو زرداری اور نواز شریف صاحب میں رابطہ ہوا تھا. انہوں نے ان کو مبارکباد دی تھی پاکستان آنے کی اور پھر مل بیٹھ کر چلنے کی. آگے یہ تھی اور عنقریب ایک ملاقات بھی ہے. ادھر نواز شریف صاحب کے ظاہری بات ہے ان کی قبولیت ہوگی، اس وقت تھوڑا مقبولیت پہ سوال ہے. اس کو ذرا کوشش کرنا ہے کوئی معجزاتی ایسا قدم اٹھا دیا جائے. اور سادی اور معصوم تو ہے پاکستان کی عوام. اور نواز شریف صاحب کی سزا کے خلاف ابھی تک اپیل سماعت کے لیے مقرر نہیں ہے. نواز شریف صاحب کا سٹیٹس نہیں ہے کہ ان کو آزاد پھیر سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود نہیں ہے. 2 ہفتے سے زیادہ وقت گزر گیا اور یہ سب جانتے ہیں کہ جس دن اپیلیں مقرر ہوئی اس دن وہ بری بھی ہو جائیں گے. اس سے زیادہ مستقبل کی منظر کشی کون کر سکتا ہے؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.